कोई 2-3 हफ्ते पहले आप स्टूडियो में आई थी और हमने अपने सुनने वालों से आपकी मुलाकात कराई थी। आपने कुछ शेर भी सुनाए थे। उस वक्त हमने और आपने सुनने वालों से वादा किया था कि उनकी आपसे बाकायदा मुलाकात कराई जाएगी। तो इस वक्त मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हुए सुनने वालों की तरफ से कुछ सवाल करूंगी। तो मेरा पहला सवाल ये है कि आपको इल्म मौसीकी का शौक कैसे हुआ? हमारा माहौल बचपन ही से मौसीकी का रहा है और बहुत कम उम्र में ही अच्छे अच्छे उस्तादों और गायकों को सुनने का मौका मिला। मैं ये समझती हूँ मेरी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। और इससे बढ़ के कि अच्छे लोगों के पास बैठने और सुनने का भी मौका मिला, जो कि अब मैं समझती हूँ कि वाकई बहुत ही कम ऐसी छोटी उम्र में इतने बड़े बड़े गायक लोगों को सुनने का मौका मिल सकता है, जो कि मुझे मिला। तो गाने का तो इस तरह शौक़ रहा और इसी तरह अच्छे लोगों के वो सुर ज़हन और दिमाग में रहे, उसी से उसके बाद फिर खान साहब, उस्ताद आशिक अली खान साहब पटियाले वाले, खान साहब फ़तेह अली खान साहब के साहबजादे हैं, जो उनसे फिर ये शर्फ हासिल हुआ कि मैं उनकी शागिर्द हुई और उनसे मौका मिला कि तालीम हासिल की जाए। अच्छा, आपने सबसे पहली बार किस उम्र में और किस महफिल में गाना सुनाया? मुझे जी बस गाना तो अक्सर सुनने के लिए अच्छे अच्छे लोग आते थे, क्योंकि मेरे उस्ताद से मिलने के लिए भी, और उन्हें ये भी था कि तालीम भी हो रही होगी और वो भी सुने। तो इस तरह तो बहुत सुनाया है और काफ़ी देर तक गाती रहती थी क्योंकि रियाज होता था। तो वैसे मुझे याद है कि एक बार खान साहब, उस्ताद अब्दुल वहीद खान साहब किराने वाले तशरीफ़ लाए और उनके सामने मेरे उस्ताद आशिक अली खान साहब ने कहा कि मैं अपनी शागिर्द को आपको सुनवाना चाहता हूँ, तो आप ज़रूर तशरीफ़ लाइए और सुनिए। वो मान गए कि हाँ ज़रूर आएंगे। तो खान साहब शकूर खान सारंगी नवाज़, जो किराने घराने के शागिर्द थे, वो भी उनके हमरा तशरीफ़ लाए और खान साहब हबीब अली खान बीनकार भी मौजूद थे। तो यही तकरीबन शाम का वक्त था, तो राग पूरिया धनासरी मैंने उनको गा के सुनाया और तकरीबन 1.5-2 घंटे में गाती रही। तो इस वक्त आप हमारे सुनने वालों को पूरिया धनासरी सुनाएंगी? जी हाँ, पूरिया धनासरी सुना देती हूँ। तो ये राग था जी जो मैंने उन्हें सुनाया। और खान साहब वहीद खान साहब ने मेरा भी बहुत हौसला, बड़ी मेरी तारीफ़ की और बड़ी मुझे हौसला अफजाई मेरी की और मेरे साथ से कहा कि भाई तुमने बड़े अच्छे गहन से अच्छे गले में इसके इतनी पुख्तगी पैदा की है कि ये इसी तरह रियाज और मेहनत करती रही तो एक वक्त में बहुत अच्छा गाएगी। अच्छा, उस्ताद अब्दुल वहीद खान साहब किराने वाले की शख्सियत के बारे में आपके क्या तासुरात हैं? मेरा मतलब है उनके बारे में आपको क्या याद है? शख्सियत तो वो बहुत, अब आके पता चला है कि खान साहब बहुत बड़े गायक और बहुत नामी ग्रामी उस्ताद और बहुत माशाल्लाह इतना अच्छा गाते हैं। लेकिन उस वक्त तो मैं ये सोच भी नहीं सकती थी कि मैं किनको सुना रही हूँ, कौन है। बस इतना था कि भाई मेरे उस्ताद से कोई मिलने आए हैं, उन्होंने सुनाना है और बड़ी मैंने शौक़ से और बड़ी मेहनत से उस वक्त गाया
بس ان کی مجھے یہ بھاری جسم کے تھے اور بڑی بڑی مونچھیں اور بڑا روبداب ان کی شکل اور بڑی آواز میں بڑا دبدبا تھا ان کے. بات کرتے تھے تو کچھ ایسے مجھے دہشت سی معلوم ہوتی تھی. تو اب تو اگر ہم ان سے موقع ملے تو وہ تو میرا خیال ہے کہ میں ان کے سامنے ایک لفظ بھی نہ کہہ سکوں. گانا تو کہاں رہا, ایک بات بھی نہیں میں کر سکتی. فریدہ خانم صاحبہ, آپ یہ بتائیے کہ آپ کی تعلیم و تربیت میں اور کن ماہروں کا حصہ ہے؟ تعلیم تو استاد عاشق علی خان صاحب ہی سے میں نے لی, اور تربیت میری ہمشیرہ مختار بیگم کی مرہون منت ہے. ویسے خان صاحب, سردار خان صاحب, استاد برکت علی خان صاحب سے گہرا اثر ہے مجھے. ان سے بھی کافی دیر مجھے ذہن پہ خیال, ان کی لائٹ موسیقی, اور خان صاحب, سردار خان صاحب, تو ان سے بھی کلاسیکل سیکھنے اور ان سے سننے کا بھی موقع ملا. اچھا, آپ نے درباروں میں بھی تو گایا ہے, سب سے پہلے کس دربار میں گایا؟ ہاں جی, دربار میں تو ریاست ادے پور مہاراج کے سامنے گانا ہوا تھا جی. تو سب سے پہلے تو اسی دربار میں میں گائی ہوں, اور انہیں بہت کلاسیکل کا شوق تھا, اور ان کے ہاں سال میں ایک جشن ہوتا تھا, اس میں سب بڑے بڑے گائک لوگ آتے تھے, اور وہ جشن بھی ان کے بہت ایک خوبصورت انداز سے منایا جاتا تھا. اور اس دربار میں کچھ ایسا تھا, مہاراج صاحب ان کے مطلب یہ کہ بہت سے اتنے ڈسپلن کچھ ایسا تھا کہ جب اب تو اس وقت تو ہم لوگ پابندی سے جہاں بیٹھے ہیں کچھ, اور کچھ لوگ ایسے ان کے اشاروں پہ کام کرتے تھے. تو بڑا مشکل تھا کہ جہاں بیٹھ کے اور باہر جانا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو انہوں نے بڑا خوش ہوئے, میرے استاد کو سنا, ہمیں بڑے انعام اور بہت سے لوگوں کو انہوں نے بہت انعام دیے. تو وہ پہلا دربار. ویسے جے پور مہاراج کو بھی سنایا, وہاں جے پور کی فرت جہاں پہ وہ بھی موجود تھیں, وہ بھی بڑی مشہور تھیں اپنے فن میں. تو ایسے موقع ملے ہیں جی, لیکن یہ بچپن کی عمر کے اب سب واقعہ ہے. آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ کو رقص سے بھی لگاؤ ہے؟ ہاں جی, رقص بھی میں نے تعلیم حاصل کی ہے. اس سلسلے میں کالکا بندے دین کے گھرانے کی شاگرد ہوں, اور اچھن جی مہاراج سے بھی نیاز حاصل رہے ہیں. شمبھو مہاراج اور لچو جی مہاراج سے بھی انہیں بھی دیکھنے کا موقع ملا. ان کے پاس بھی کافی عرصہ کچھ ایسا وقت تھا کہ ہم لوگ وہیں گئے ہوئے تھے جہاں خان صاحب مہاراج شمبھو مہاراج رہتے تھے. تو اس طرح وہاں ان سے شکل سے اب کچھ تھوڑی سی آشنائی ہے, پورا تو اب یاد نہیں. تو وہ ہیں جی ہمارے استاد. غزلیں اور ہلکی پھلکی موسیقی کب شروع کی؟ یہ تو جی میں نے جب ریڈیو پروگرام شروع کیے ہیں اس زمانے سے پھر میں نے غزلیں گانی شروع کی. کلاسیکل بھی گاتی تھی, لیکن زیادہ میرا رجحان کچھ لائٹ غزل کی طرف زیادہ شوق تھا. تو پہلے بچپن سے مجھے کچھ ہمشیرہ ان کے آواز, ان کے لگاؤ کچھ دماغ میں تھے. کچھ اختری بائی فیض آباد, وہ بہت اپنے غزل کی مشہور اور بڑی نامی آرٹسٹ تھیں. ان کو بھی بچپن میں نے دیکھا, ان کے پاس بھی بیٹھی رہی. ان کی غزل مجھے اب تک یاد ہے. وہ میں بچپن میں گنگنایا بھی کرتی تھی. ایک مرتبہ تو ایسا ہوا کہ وہ گھر پہ آئیں اور ہمشیرہ سے بڑے ان کے اچھے مراسم اور بڑا پیار تھا. ان کو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ تمہاری غزل گنگناتی رہتی ہے اور ذرا سنو. تو ایسے بھی ایک دم بے جھجک میں نے
मुझे तो समझ भी नहीं, अब जब समझ आई तो ऐसे लोगों के सामने तो गाते भी एहसास होता है कि ये अपने वक्त के बेहतरीन आर्टिस्ट और नामे माने हुए लोग हैं, तो हौसला नहीं पड़ता। तो उन्हें ये गज़ल मैंने सुनाई थी, दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, वरना कहीं तकदीर तमाशा ना बना दे। तो गज़लें तो मुझे उस वक्त से ही शौक था। तो सबसे पहले फिर रेडियो प्रोग्राम शुरू किए तो मुझे याद है कि मैंने गालिब की गज़ल गाई थी, मुद्दत हुई है यार को मेहमा किए हुए, जोशे कदा से बज़्म चरागा किए हुए। जरा सा गुनगुना दें आप। सुना देती हूँ जी। मुद्दत हुई है यार को मेहमा किए हुए, जोशे कदा से बज़्म चिरागा किए हुए, मुद्दत हुई है यार को मेहमा किए हुए। ये थी जी आनंदी में इसकी ट्यून बनाई गई और सबसे पहले ये गज़ल मैंने गाई। ये भी एक अजीब वाक़या जी कि बहुत बड़े आर्टिस्टों में बैठ के उस बड़े गुलाम अली खान साहब, रोशनारा बेगम इस महफिल मौसीकी में शरीक थे और हमारे लाहौर के बहुत से आर्टिस्ट उस वक्त के बहुत नामी टॉप जो थे, जीनत बेगम मशहूर प्लेबैक सिंगर, हमारी बड़ी नामी आर्टिस्ट, वो भी इस महफिल में शरीक थी, बल्कि मेरी हमशीरा भी मुख्तार बेगम भी इस महफिल में गा रही थी। जश्न मौसीकी थी लाहौर की, जिसमें भी पहली मरतबा ये मैं गज़ल गाई। तो बस मैं तो गा ही गई, लेकिन उसके बाद ये है कि वो गज़ल भी बहुत सुनने वालों ने पसंद की और बहुत मुझे उन्होंने दाद दी कि भी बहुत अच्छा आपने गाया ऐसे बड़े बड़े लोगों में। अब भी ये मैं सोचती हूँ तो वाकई मैंने उस वक्त बड़ी हिम्मत और बेगौरी थी, समझिए उसे कि भाई ऐसे ही बस गा दिया, उस महफिल का तस्वर। अब वो तो वाकई बड़ा सोच समझ के मैं गाऊं। तो ये वाक़यात हैं जी पहले जो याद हैं। अच्छा, आप ये बताइए कि आप अपने क्लासिकी मौसीकी के दौर में किस और खातून को बड़ी गायक समझती हैं, और ये कि आप किससे मुतासिर हैं? हमारे इस वक्त क्लासिकल गाने में तो जी रोशनारा बेगम नायाब गा रही हैं और बाकी हमारे आर्टिस्ट क्लासिकल के खान साहब लोग, खान साहब अमानत अली खान, फ़तेह अली खान, नज़ाकत अली खान, सलामत अली खान साहब। उनके बाद उनका है कि वो क्लासिकल में खूब इस वक्त उन्हें भी बड़ा अबूर हासिल है। तो ये हैं जी मेरे क्लासिकल हमारे आर्टिस्ट जो मुझे बेइंतहा पसंद है, और मुझे क्या सब दुनिया को पसंद है जी। तो ये तो कहने की कोई बात ही नहीं। क्लासिकल एक चीज़ ही ऐसी है कि जो मौसीकी ईजाद ही इसी के बिना पे हुई है, जो मैं समझती हूँ कि क्लासिकल आए तो फिर इंसान हर एक चीज़ उनके लिए लाइट गाना तो बिल्कुल ही इजी हो जाता है। आप हमें ये बताइए कि आप कौन सा लिबास पहनना पसंद करती हैं? ज़्यादा मैं शौक से साड़ी पहनती हूँ जी, और तंग पजामा कुर्ता भी मुझे बेइंतहा पसंद है। अच्छा फरीदा बहन, आप हमें ये बताइएगा कि जेवरों में कौन सा जेवर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है? बची ज़्यादा तो मुझे जेवर पहनने का शौक नहीं, बड़ी हल्की सी कोई
چیز ہو زیادہ تو میں موتیوں کا لائٹ سا کچھ، ابھی بھی میں نے یہی مجھے شوق ہے کہ چھوٹا سا ہار اور کانوں میں ہلکے سے کچھ. آپ یہ ہمیں بتائیں گے کہ آپ کو نگوں میں کون سا سب سے اچھا نگ لگتا ہے؟ نگوں میں مجھے ہیرا بہت پسند ہے. اچھا. اور موتی، سچے موتی، یہ دونوں چیزیں مجھے بہت پسند ہیں. ویسے یہ تو میرا خیال ہے کہ اور بھی آپ کو بھی پسند ہونی چاہیے، کہ یہ ہے ہی. جی ہاں، وہ تو ساری عورتیں پسند کرتی ہیں زیورات کو تو. اچھا، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ کو پھولوں میں سب سے اچھا پھول کون سا لگتا ہے؟ مجھے تو کارونیشن بہت پسند ہے جی. اور اس کے علاوہ کوئی اور پھول؟ اور موتیا کا بہت پسند ہے پھول. ویسے مجھے گارڈنز کا بھی بہت شوق ہے. اچھا جی، باغبانی کا آپ کو ہاں شوق جی، ہے؟ یہ بھی گھر میں بس تھوڑا سا شوق، یہ اس طرف بھی توجہ رہتی ہے. تو آپ کو اتنا وقت مل جاتا ہے کہ آپ اپنے مطلب باغیچے کو بھی وقت دے سکیں؟ نہیں اتنا تو نہیں، لیکن پھر بھی جو تھوڑے دن ٹائم نکال کے اپنے مصروفیات میں سے تو. اچھا، تو سپروائز کر لیتی ہیں جی. آپ. اچھا، ہم نے آپ سے اتنے سارے سوالات کر ڈالے. ایک سوال میں آپ سے اور کرنا چاہتی ہوں. جی فرمائیے. وہ یہ کہ آپ میرے خیال سے پنجابی گانے بھی گاتی ہوں گی. جی ہاں. بلکہ یہ کہ میں نے سنا بھی ہے آپ کا پنجابی گانا. جی. تو کیا ہمیں کوئی مطلب تھوڑا بہت گا کے سنا دیں گے؟ ہاں جی، مجھے یاد ہے کہ وہ بہت دیر پہلے ایک پنجابی گانا اور خاصا وہ پسند بھی کیا گیا تھا. جی ہاں. دل تیرے پیار دیاں پوندا ہے کہانیاں. ضرور ضرور سنائیے. دل تیرے پیار دیاں پوندا ہے کہانیاں. دل تیرے پیار دیاں پوندا ہے کہانیاں. رب جانے اج پتا لگا سانو پیار دا. دل تیرے پیار دیاں پوندا ہے کہانیاں. بہت خوب. میں تو بالکل محو ہو گئی تھی آپ کے اس گانے میں. فریدہ خانم صاحبہ، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائیں اور آپ نے ہم سے اور ہمارے سننے والوں سے بات چیت کی. آپ کا بہت بہت شکریہ.